अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक औरत का फसाना है जो किसी की बातों में आकर अपना घर ख़राब करने चली थी। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ये सामने वाला बंगला मेरा है, रुबीना के मुंह से बेसाख्ता निकला। तुम्हारा है? नाजिश तमस्खर से बोली तो रुबीना होश में आई और शर्मिंदा होकर बोली, अरे ऐसी ही कह रही थी मैं। रुबीना कॉलेज जाने के लिए अपनी सहेलियों और छोटी बहनों के साथ बस में बैठी थी। रुबीना की बहनों को अपने स्कूल पर उतरना था। बस रोज़ाना इन बंगलों के इलाके से गुजरती तो रुबीना सामने वाले सफ़ेद बंगले को देखकर हसरत से कहती, काश ये बंगला मेरा होता। आज ये ख्वाहिश आवाज़ बनकर मुंह से निकल गई तो सहेलियों ने उसका खूब मजाक उड़ाया और घर आकर नाजिया और शाजिया ने अम्मी से भी जिक्र कर दिया तो अम्मी गुस्से में आ गई। समझ में नहीं आता ये बंगला तुम्हारे दिमाग पर क्यों सवार हो गया है। शुक्र अदा करो कि तुम्हारे दादा ने पैसा पैसा जोड़कर ये मकान बनवा दिया था, वरना किराए के मकान में तुम्हारे अब्बा की आधी तनख्वाह निकल जाती। मैं कहती हूँ अपनी औकात में रहा करो बेटा। रुबीना अपनी औकात में रहती थी मगर अपनी औकात बढ़ाने की हर लम्हा ख्वाहिश और कोशिश करती थी। अभी पिछले साल जब 10वीं का इम्तिहान पास किया था तो इतने अच्छे नंबरों के बावजूद अम्मी ने साफ कह दिया था कि आगे पढ़ने का ख्याल दिल से निकाल दे, इसलिए कि 3 लड़कियों के जहेज़ का इंतज़ाम भी करना है। भाई अभी बहुत छोटा है, सब कैसे होगा। लेकिन रुबीना हार मानने के लिए तैयार ना थी। उसने अब्बू की हमायत हासिल की और अम्मी को यकीन दिलाया कि वो अपनी तालीम के लिए 1 रुपया भी किसी से ना लेगी, उसे तालीम जारी रखने का मौका दिया जाए। उसने कॉलेज में दाखिले शुरू होने से पहले ही मोहल्ले वालियों और सहेलियों से कहकर स्कूल के बच्चों को ट्यूशन पढ़ानी शुरू कर दी। कॉलेज दाखिले तक ये सिलसिला जारी रहा। खूब मेहनत करती, तवज्जो से पढ़ाती, इसीलिए जल्द ही काफ़ी बच्चे जमा हो गए और पैसे भी अच्छे मिलने लगे। कॉलेज के अखराजात निकाल कर भी कुछ रुपए बचा लेती थी। हर महीने के आखिर में बचत को आधा अपने पास रखती और आधी रकम अम्मी को देती, जिसे वो एक डब्बे में डाल देती, जिसे रुबीना के भाई अकबर ने जहेज चंदा का नाम दे रखा था। इसी तरह 12वीं जमात पास की तो बड़े बच्चों को भी लेने लगी। नताइज अच्छे आते, इसलिए बच्चों की कमी ना होती और बड़े बच्चों की फ़ीस भी ज़्यादा होती। इसी तरह BA किया, MA का इरादा जाहिर किया तो अम्मी चीख पड़ी, बस बहुत हो गया, बहुत पढ़ लिया, बहुत कमा लिया, सारी उम्र यहीं घर में रहना है क्या। रुबीना दोबारा अब्बू से मदद लेने पहुंची। उन्होंने अम्मी को समझाया कि जब तक रुबीना हमारे पास है पढ़ती रहे, कहीं बात बन गई तो लड़की कहीं भागी तो नहीं जा रही ना। लेकिन अम्मी मज़ीद इंतज़ार करना नहीं चाहती थीं। कई दिन बहस हुई लेकिन रुबीना को यूनिवर्सिटी में दाखिले की इजाज़त ना मिली। अलबत्ता प्राइवेट इम्तिहान देने के लिए रुबीना ने सबको राज़ी कर लिया और इस इजाज़त का दोहरा फ़ायदा उठाया और एक बड़े स्कूल में मुलाजमत कर ली। BA पास और MA की तालिबा थी, तनख्वाह माकूल मुकर्रर हुई। तदरीस का कई साला तजर्बा था। जल्द ही प्राइमरी से लोअर सेकेंडरी शाख में तबादला हो गया। MA मुकम्मल हुआ तो सेकेंडरी शाख में तकर्रुर हो गया और तनख्वाह भी बढ़ गई और अम्मी के सब्र का पैमाना भी छलक उठा। आने वाले पैगामात में जल्द ही किसी के इंतखाब पर जोर देने लगी। रुबीना को स्कूल की बड़ी शाख में आए अभी 14 दिन ही हुए थे कि उसकी एक साथी उस्तानी मिस्तूबा की मंगनी हो गई। मिस्तूबा बड़े घर की लड़की थी, सिर्फ वक्त गुजारी के लिए मुलाजमत कर रही थी। अपनी मंगनी की खुशी में स्कूल के तमाम अमले के लिए अलग अलग मिठाई के डब्बे और बहुत सी तस्वीरें दिखाने के लिए लाई। उसकी मंगनी की 2 तकरीबात लड़की और लड़के के घर अलग अलग हुई थी। रुबीना ने तस्वीरों में इंसानों को कम, घरों को ज़्यादा गौर से देखा। बड़े बड़े कमरे, आलीशान सामान, बड़े बड़े बागात के सारे मेहमान उसमें समा जाएं। आपका घर कितना बड़ा है? मिस नजमा ने रुबीना के दिल की बात पूछी। सिर्फ 1500 गज, मिस तूबा ने आजिज़ी से बोला। और इनका? मिस नजमा ने दोबारा पूछा। 2000 गज का है, मिस तूबा फ़ख्र से बोली। ये बातें जारी थीं कि तफरी का वक्फा ख़त्म होने की घंटी बजी। तूबा और कई और असातिज़ा अपनी अपनी जमातों में चली गई। रुबीना, नजमा और 2 और असातिज़ा फारिग थीं। नजमा बोली, समझ में नहीं आता इतने बड़े बड़े घर लोगों के पास कहाँ से आ जाते हैं और लड़कियों को इतने अमीर रिश्ते कैसे मिल जाते हैं।
ہمارے لیے تو آج تک کرائے کے گھر والوں، پرانی موٹر سائیکلوں اور کمپنیوں والوں سے آگے بات ہی نہیں بڑھی۔ نجمہ سخت بے بسی سے بولی۔ اس میں سمجھ نہ آنے والی کون سی بات ہے؟ بیگم شمس بولی۔ بڑے گھروں کے رشتے امیر گھروں کی لڑکیوں کو ہی ملتے ہیں، ہر کوئی اپنے جیسے لوگوں سے ہی تعلق جوڑتا ہے۔ ویسے یہ کمپنی والے کون ہوتے ہیں؟ پوچھو کہ لڑکا کیا کرتا ہے تو جواب ملتا ہے کہ اتنی بڑی کمپنی میں ہے۔ کرتا کیا ہے تو جی دوسروں کے نوٹ گنتا ہے اور دوسروں کا حساب کتاب رکھتا ہے اور اپنا کوئی حساب ہی نہیں۔ خیر کبھی کبھی کسی غریب لڑکی کی قسمت بھی کام کر جاتی ہے۔ مس صالحہ بولی۔ ہماری پچھلی گلی میں چند دن ہوئے ایک لڑکی کی شادی ہوئی ہے۔ ماں باپ نے پائی پائی جوڑ کر لڑکی کو پڑھایا، ڈاکٹر بن گئی تو بیاہ کر بنگلے میں گئی۔ خیر وہ تو ڈاکٹر بن گئی تو بنگلے میں چلی گئی۔ نجمہ بولی۔ ویسے بنگلہ کتنا بڑا ہے؟ 250 گز کا۔ بات ختم ہو گئی، لیکن روبینہ مایوسی اور بے بسی کی کیفیت میں ایسی پھنسی کہ چھٹی تک اس کا دل کسی کام ہی میں نہ لگا۔ گھر جانے کے لیے اسکول وین میں بیٹھی تو دل کو یقین ہو چکا تھا اچھے بڑے اور علیحدہ گھر کا خواب کبھی پورا نہ ہوگا۔ یہی سوچتے سوچتے سر اٹھایا تو وین خوبصورت مگر چھوٹے بنگلوں کے علاقے سے گزر رہی تھی۔ آج پہلی دفعہ روبینہ نے ان بنگلوں کو غور سے دیکھا۔ سوچنے لگی اتنے اچھے تو ہیں، شاید 250 گز کے ہی ہوں گے۔ دل میں پھر امید پیدا ہوئی اور دل چھوٹے مگر صرف اپنے بنگلے کی خواہش پر اٹک گیا۔ گھر پہنچی تو شازیہ اور نازیہ پہلے سے کمرے میں موجود تھیں۔ انہوں نے نہایت بے قراری سے اطلاع دی کہ امی اور ابو نے روبینہ کا رشتہ جاوید بھائی سے پکا کر دیا ہے۔ امی نے صاف کہا ہے کہ اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں، کیونکہ ان حالات میں اتنا عمدہ رشتہ پھر نہیں مل سکتا۔ روبینہ پہلے ہی بے بسی کی کیفیت میں تھی، اس لیے خاموش رہی۔ لڑکیاں تفصیلات بتاتی رہیں کہ جاوید بھائی نے فارمیسی پڑھی ہے، دوا ساز ادارے میں کام کرتے ہیں، بہت اچھی تنخواہ ہے، ابو کے دوست کے بیٹے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ رہتے کہاں ہیں؟ روبینہ نے مری ہوئی آواز میں پوچھا۔ فیکٹری کی کالونی میں۔ نازیہ بولی۔ جہاں آپ کے سسر کام کرتے ہیں وہیں گھر ملا ہے، ریٹائر ہو جائیں گے تو اپنے گھر میں رہیں گے جو فی الحال کرائے پر چڑھا ہے۔ خیر روبینہ کی شادی ہو گئی۔ سسرال میں ساس، سسر، جاوید، 2 12ویں جماعت کی طالبات، جڑواں نندیں اور 9ویں جماعت کا دیور۔ گھر کا ماحول پرسکون تھا، لیکن روبینہ کو جلد ہی اندازہ ہو گیا کہ زاہدہ بیگم یعنی ساس کسی ذہنی الجھن کا شکار ہیں۔ ان کے چہرے پر اکثر تناؤ کی کیفیت رہتی۔ کئی بار روبینہ نے دیکھا کہ وہ آہستہ آواز میں جاوید کے والد اور جاوید سے بحث کرتی ہیں۔ کوئی چھوٹی سی بھی پریشانی کی بات ہوتی تو بہت خوفزدہ ہو جاتی۔ ان کے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے اور بات کرنے کے انداز سے گھبراہٹ ظاہر ہوتی۔ ایک دن روبینہ نے جاوید سے پوچھ ہی لیا۔ جاوید نے جواب دیا، امی شروع سے ہی ایسی ہیں، لیکن اب ان کے مزاج میں اور شدت آ گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ امبرین اور سمرین بڑی ہو گئی ہیں۔ پر یہ کیا بات ہوئی؟ بات یہ ہوئی کہ امی نے اپنی اور اپنی بہنوں کی شادیوں کے حوالوں سے بہت دکھ دیکھے ہیں۔ امی کی سب سے بڑی بہن گونگی اور بہری تھیں، پھر امی اور پھر چھوٹی خالہ۔ نانا نانی پرانے وقت کے لوگ تھے، چاہتے تھے کہ لڑکیوں کی شادیاں ترتیب سے ہوں۔ بڑی خالہ کی شادی کے انتظار میں چھوٹی دونوں لڑکیوں کے کئی پیغامات مسترد کیے۔ آخر بڑی خالہ کی شادی بہت زیادہ جہیز کے تقاضے کے ساتھ کہیں طے کی گئی۔ تینوں لڑکیوں کی جمع شدہ جہیز پر بڑی خالہ کی شادی کی گئی۔ 2 ہی سال میں طلاق لے کر واپس آ گئی۔ سسرال والے سارا سامان وغیرہ ہضم کر گئے، کہتے تھے کہ آپ کی لڑکی کی معذوری سے ہماری بہت بے عزتی ہوتی ہے۔ پھر امی کی شادی چند جوڑوں پر ہوئی۔ 2.5 برس تانے سہے کہ دلہن کچھ نہ لائی، اولاد نہ ہوئی تو وہ بھی طلاق لے کر گھر آ گئی۔ پھر امی کی دوبارہ شادی ابو سے ہوئی۔ امی کے بعد چھوٹی خالہ کو قرضہ لے کر جہیز دے کر رخصت کیا گیا۔ نانا نانی مدتوں قرضہ اتارتے رہے۔ خالہ کا زیور خالو نے کاروبار میں لگانے کے لیے بیچ دیا، جس کو خریدنے کے لیے نانا نے قرض لیا تھا۔ نانا نانی فوت ہو گئے تو بڑی خالہ ہمارے پاس آ گئیں۔ ابھی 3 برس کے قریب ہوئے کہ ہمارے ہی گھر میں ان کا انتقال ہوا۔ ان حالات کی وجہ سے امی امبرین اور سمرین کی طرف سے خوفزدہ رہتی ہیں۔ میں اور ابو ہر ماہ ان کی شادیوں کے لیے رقم دیتے ہیں۔ امی جمع کرتی ہیں، زیور اور کپڑے بھی لاتی ہیں، پھر بھی خوفزدہ رہتی ہیں کہ کچھ ہو نہ جائے۔ میرا خیال ہے کہ یہ ذمہ داری پوری ہو جائے گی تو امی کی سالوں کی بے قراری ختم ہوگی۔ روبینہ کو یہ سب جان کر دکھ بھی ہوا اور غصہ بھی آیا کہ اگر زاہدہ بیگم کی سوچ غیر حقیقت پسندانہ نہ ہوتی تو نہ جانے کتنے لاکھوں روپے پھنسنے سے بچ جاتے۔ جاوید اور ابو دونوں اچھا کماتے ہیں، ان کے لیے ایک بڑا گھر بنانا کیا مشکل تھا، ایسا بڑا گھر جس میں صرف میری حکومت ہو۔ یہ خواب دیکھتے دیکھتے 2.5 برس کا عرصہ گزر گیا۔
रुबीना का बेटा 1 बरस का हुआ जब जावेद के अब्बू रिटायर हुए। कंपनी का घर वापस हुआ और ये लोग अपने ज़ाती मकान के ऊपर वाले हिस्से में मुंतकिल हो गए। इस वक्त अमरीन और समरीन बीए के आखिरी साल में पढ़ती थीं। रुबीना को इस घर में आकर बहुत खुशी हुई क्योंकि ये पहले घर से बड़ा और जदीद तर्ज का था। रुबीना को जो कमरा मिला उसकी खिड़की बाहर सड़क की तरफ खुलती थी। रुबीना कभी कभी उस खिड़की में जा खड़ी होती क्योंकि सड़क के पार बड़े और खूबसूरत घर बने थे। बिल्कुल सामने वाला घर 2 मंजिला और 4 अलहदा हिस्सों पर मुश्तमिल था, बिल्कुल रुबीना के ख्वाबों जैसा। अभी रुबीना अपने घर को सजा संवार रही थी कि घर में हलचल पैदा हो गई। जाहिदा बेगम के रिश्ते की बहन जुबैदा खाला ने अपने लड़कों का पैगाम अमरीन और समरीन के लिए दिया। जाहिदा बेगम तो निहाल हो गईं। देखा भाला ख़ानदान, तालीम याफ्ता लड़के, अपना कारोबार। जाहिदा खाला का बस नहीं चलता था कि बग़ैर बातचीत के ही लड़कियों को रुखसत कर दें, लेकिन उन लोगों को ईद पर लाहौर से कराची आना था। ईद भी आ गई और वो लोग भी, और बातचीत मिलने मिलाने का सिलसिला शुरू हुआ। एक छुट्टी के दिन रुबीना घर वालों को नाश्ता करवा के कमरे में आई और खिड़की में खड़ी हो गई। देखा कि सामने वाले मकान के दाहिने वाले ऊपर के हिस्से में सामान चढ़ाया जा रहा है। एक नौजवान लड़की और मर्द बालकोनी में खड़े हैं। मर्द मजदूरों को हदायत दे रहा है। लड़की की नज़र रुबीना पर पड़ी तो उसने हाथ हिलाया और मुस्कुरा दी। अगले दिन रुबीना स्कूल से वापस आई तो उसी लड़की को जाहिदा बेगम के पास बैठे देखा। रुबीना को देखकर जाहिदा बेगम तो उठकर अंदर चली गई और लड़की ने रुबीना को पकड़ लिया। मालूम हुआ कि नाम नूरीन है और सामने वाले घर में शोहर फरहान के साथ रहती हैं। क्या सिर्फ आप और आपके शोहर हैं और साथ कोई नहीं? क्योंकि घर तो आपका बहुत बड़ा है। रुबीना हैरत से उससे पूछने लगी। बिल्कुल कोई भी नहीं, हम सिर्फ 2 ही हैं। मगर मालूम होता है तुम इस छोटे से घर में पूरी फौज के साथ रहती हो। सास, ससुर, देवर और नंदे सभी हैं। मुझे ये भी मालूम हुआ है कि तुम नौकरी करती हो और काम से आकर घर में जुट जाती हो। तुम्हारी जैसी लड़कियों की सासों को बावर्ची खाने में जाना मना होता है और नंदों के सारा साल इम्तिहान होते हैं, लिहाजा गुलामी बहू के हिस्से में आती है। क्यों, ठीक कह रही हूँ ना? रुबीना खामोश रही तो नूरीन फिर बोली, भाई ससुरालियों की मौजूदगी में बोलना आसान नहीं होता। मैं चलती हूँ, मेरे घर आना तो आराम से बात होगी। रुबीना अगले दिन ही नूरीन के घर जा पहुंची। नूरीन से मिलने से ज़्यादा उसे घर देखने का शौक था। रुबीना को नूरीन का घर बहुत पसंद आया। घर रुबीना के घर से बड़ा था, सामान नया और अच्छा था। सिर्फ 2 अफराद। नूरीन ने बताया कि उसने एक एक चीज़ अपनी मर्जी से ली है। क्यों, क्या ससुराल वाले नहीं हैं तुम्हारे? कोई रोक टोक नहीं करता नूरीन तुम्हें? रुबीना ने उससे सवाल किया। सब हैं, मगर किसी की मजाल है कि मेरे मामले में बोले? रुखसत होकर मैं भी भरे पूरे घर में गई थी, मगर उन लोगों में से कोई भी बर्दाश्त किए जाने के काबिल नहीं। मैंने शुरू से ही सबको काबू में रखा है, इसीलिए तो अकेली ऐश कर रही हूँ। पर वो कैसे नूरीन? भाई मेरी ननद का लड़का एक दिन मेरे जहेज के सोफे पर उछल रहा था। मैंने ऐसा जोर का थप्पड़ लगाया कि मोहल्ले भर में आवाज़ गई होगी। मेरी नंद गुस्से में खोलती हुई आई। मैंने कहा, अगर ये जंगली दोबारा मेरे कमरे में नजर आया तो चलती सड़क पर धक्का दे दूंगी। हैं? सच में? तो और क्या? अरे तुम्हारी सास ने बताया था कि तुम्हारी नंदों की बात चल रही है। भाई कमाने वाली भाभी के लिए नंदों की शादी बहुत खतरनाक होती है। मेरा मशवरा तो यह है कि अच्छे रिश्ते के इंतज़ार में वक्त ज़ाया ना करना। जो मिले धक्का देने वाली बात करना, वरना सारी उम्र तुम्हारे सर पर नाचेंगी। रुबीना काफ़ी देर नूरीन के पास बैठी ससुराल वालों के जुल्म के किस्से और उनको काबू करने के तरीके सुनती रही। जब घर वापस आई तो उसे घर के तमाम अफराद, शहजादे, शहजादियाँ और अपना वजूद तो नौकरानी का महसूस होने लगा। फिर तो मुलाकातों का सिलसिला चल निकला। रुबीना को नूरीन की हर बात सच्ची लगती, क्योंकि उन बातों पर अमल करके ही वो अकेले और खूबसूरत घर की मालिक थी। नूरीन ने रुबीना के दिमाग में ये बात बिठा दी थी कि उसका शोहर और सास ससुर उसका हक मार रहे हैं। उनकी सारी नवाजिशात उसकी नंदों के लिए हैं। जहनी बीमारी और परेशानी के सारे किस्से झूठ हैं और रुबीना का रुपया हड़प करने के तरीके हैं। वो दिन दूर नहीं जब ये लोग अपना रुपया शादी पर बर्बाद करके तुम्हारी कमाई से घर चलाएंगे या शादी पर लिया गया कर्जा उतारेंगे। आज भी ऐसी ही पट्टी पढ़कर रुबीना घर आई तो देखा कि लड़कियों के जहेज के सामान की बड़ी पेटी खुली है और जावेद वालिदा के साथ मिलकर सामान की फहरिस्त बना रहे हैं। रुबीना को देखते ही जल्दी से बोले, रुबीना मेहरबानी करके ये फहरिस्त बनवा दो, मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया है। रुबीना बददिली से बैठ गई।
کیا کیا ہے، کیا کیا چاہیے، اس کا اندازہ لگایا جانا تھا۔ روبینہ کو ایک ایک جوڑا 10 کے برابر لگا اور ہلکا سا زیور بھی کئی تولے کا لگا۔ دل میں سوچا کہ اتنا کچھ ہے، اب لاکھوں روپیہ خریداری میں ضائع کیا جائے گا۔ نورین سے ملاقاتوں نے روبینہ کو گھر سے بددل کر دیا تھا۔ وہ ہر کام کرتی مگر بیزاری سے۔ گھر کے تمام افراد کا وجود اسے بوجھ لگنے لگا۔ امبرین اور سمرین کے لیے 100 روپے کی چیز بھی فضول خرچی لگتی۔ یہی ذکر نورین سے کیا تو وہ بولی، شادی سادگی سے ہونی چاہیے۔ تمہاری شادی کیسے ہوئی تھی؟ روبینہ نے اس سے پوچھا۔ ارے بڑی دھوم دھام سے، نورین فخر سے بولی، لیکن تم یہ سوچو کہ تمہارے شوہر کی کمائی پر تمہارا حق ہے۔ اگر انہوں نے سالوں کی کمائی شادی پر اڑا دی تو تمہارے ہاتھ کیا آئے گا روبینہ؟ ابھی تو ان کی نظر تمہارے جہیز، زیور اور بینک میں موجود رقم پر ہوگی۔ دیکھ لینا، تمہارے مال سے یہ اپنی لڑکیاں بیاہیں گے۔ یہ سن کر روبینہ کا دل دہل گیا۔ بدگمانی میں وہ بھول گئی کہ جب اس کی شادی ہوئی تھی تو اس کی ساس نے کہا تھا کہ جہیز بہت بری رسم ہے، لیکن اسے صرف لڑکی والے برا کہتے ہیں۔ جب وہ لڑکے والے بنتے ہیں تو جہیز کو ضروری سمجھتے ہیں، اس لیے یہ رسم ختم نہیں ہوتی۔ یہ رسم لڑکے والے ہی ختم کر سکتے ہیں، اور روبینہ کے گھر والوں سے کوئی مطالبہ نہ ہوا۔ زیور، کپڑے اور جو سامان روبینہ لائی اپنی مرضی سے اور اسی کے استعمال میں رہا۔ والدین نے روبینہ کے لیے جو رقم جوڑی تھی وہ اس کے اس اکاؤنٹ میں ڈال دی گئی جس میں اس کی تنخواہ آتی تھی۔ سمرین اور امبرین کا رشتہ بخوبی طے پا گیا۔ جمعے کو رات کے کھانے پر شادی کی تاریخ اور دیگر تفصیلات طے ہونی تھیں۔ جاوید دعوت کے لیے دودھ، گوشت، قیمہ وغیرہ لائے تو روبینہ کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ اتنا خرچہ؟ بس روبینہ، یہ آخری دعوت ہے۔ مجھے تمہاری تکلیف اور کام کی زیادتی کا احساس ہے۔ بس یہ کام خیر خیریت سے ہو جائے تو میرا ہاتھ۔ آپ کا ہاتھ کیا؟ روبینہ کے دل میں خدشات ابھرے۔ سب کچھ خرچ کر دیں گے تو آپ کا ہاتھ تو تنگ ہوگا ہی نا۔ وہ سوچنے لگی کہ میری رقم اور زیور مانگنے کی تمہید ہے۔ ارے نہیں، جاوید نے خوش دلی سے کہا، یہ میری زندگی کا سب سے بڑا کام ہے۔ اس کے بعد تو خدا نے چاہا تو فراغت نصیب ہوگی۔ اتنی کھلی وضاحت کے بعد بھی روبینہ کے دل سے خدشات نہ نکلے۔ ایک ایک روپے کے خرچ ہونے پر سوچتی کہ میرے پیسے کی باری آئی کیا آئی۔ دعوت ہو گئی، تاریخ مقرر ہو گئی، روبینہ بہت مصروف رہی۔ نورین سے 2 دن ملاقات نہ ہوئی۔ ملنے پہنچی تو نورین ناراضگی سے بولی، تم اپنا گھر کبھی نہیں بنا سکتی روبینہ۔ سسرال والوں نے نوکرانی بنا رکھا ہے اور تم خوشی سے بنی ہوئی ہو۔ ارے سیدھی طرح کہا کیوں نہیں کہ چائے بسکٹ پر تاریخ طے کر لو؟ جاوید کو تو ویسے ہی شوق ہے مہمانوں کو کھلانے کا۔ روبینہ نے نورین سے کہا، ہاں جی، بیوی کمانے والی ہو تو شوہر کو ایسے شوق پیدا ہو ہی جاتے ہیں۔ ویسے کیا تاریخ رکھی ہے؟ اگلے مہینے کی 17۔ اگر خیریت چاہتی ہو تو میرے مشورے پر عمل کرو۔ اپنا سامان میکے میں رکھوا دو، زیور بینک میں رکھو اور ساری رقم بینک سے نکلوا کر گھر میں چھپا دو۔ کوئی مانگے تو کہہ دینا کہ نہ زیور ہے نہ بینک میں روپیہ۔ روبینہ یہ ناقابل عمل سبق سیکھ کر آئی تو اس کی ساس اس کی ماں سے فون پر بات کر رہی تھی۔ روبینہ کو دیکھ کر انہوں نے فون روبینہ کو تھما دیا۔ سلام دعا کے بعد امی بولی، آج کل کن چکروں میں پڑی ہو؟ مجھے تمہاری طرف سے دھڑکا لگا رہتا ہے، کہیں نادانی میں اپنا گھر خراب نہ کر لینا۔ یاد رکھو، خدا کو ناشکری پسند نہیں۔ تمہاری ساس کو اس وقت تمہاری مدد اور جذباتی سہارے کی ضرورت ہے۔ کیا کروں میں آخر؟ روبینہ چڑھ کر بولی، نوکرانی کی طرح تو خدمت کرتی ہوں بغیر تنخواہ کے، اور ساس صاحبہ ہیں کہ آپ سے میری شکایتیں لگا رہی ہیں، اور کیوں دھڑکا لگا ہے آپ کو میری طرف سے؟ دیکھو روبینہ، تمہاری ساس نے تمہاری کوئی شکایت نہیں لگائی۔ تمہاری سوچ اور رویے کی تبدیلی تو سب کو محسوس ہو رہی ہے۔ جب سے یہ لڑکی تمہاری سہیلی بنی ہے تمہیں ہر کوئی اپنا دشمن محسوس ہونے لگا ہے۔ روبینہ کی ماں نے اس کو ڈانٹ کر بولا، آپ کو تو مجھ میں ہی خرابی نظر آتی ہے امی۔ میرے سسرال والے تو فرشتے ہیں، سارا روپیہ لٹا رہے ہیں لڑکیوں کی شادی پر، میرے حقوق کا کسی کو کوئی خیال نہیں۔ پر تمہیں کیا کمی ہے روبینہ؟ دیکھو بیٹا، کوئی انسان مکمل نہیں۔ گھر بنانے کے لیے چھوٹی موٹی باتیں معاف کرنا ہوتی ہیں۔ بے عیب صرف خدا کی ذات ہے، لیکن اگر انسان ناشکری پر اتر آئے تو وہ اپنے پیر میں چبھے کانٹے کی شکایت تو کر دیتا ہے، لیکن اللہ کی نعمتوں کی گنتی بھول جاتا ہے۔ امی نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا۔ اگلے دن روبینہ نے اسکول سے چھٹی لی تھی کیونکہ وہ زیور اور روپے وغیرہ کی حفاظت کا بندوبست کرنا چاہتی تھی۔ ساری رات اسی الجھن میں بار بار آنکھ کھلتی رہی۔ صبح بددلی سے اٹھی، ناشتہ کروا کر کمرے میں آئی، زیورات کی پوٹلی رات کو ہی بنا لی تھی، اسے ایک تھیلی میں ڈالا، چیک بک پرس میں رکھی۔ دل کو عجیب سی گھبراہٹ ہوئی۔
खिड़की में आकर खड़ी हुई कि ज़रा ध्यान बटे। देखा कि नौरीन के घर के सामने एक छोटा ट्रक खड़ा है और सामान ऊपर पहुंचाया जा रहा है। वाह, ये है किस्मत, रुबीना रश्क से बोली। फिर ख्याल आया कि नौरीन से फिर मशवरा कर लूं, जेवर और तमाम उम्र की कमाई का मामला है, कहीं कुछ हो ना जाए। यही सोचकर पर्स और जेवर अलमारी में बंद किए और तेज़ी से कमरे से निकली। बाहर आकर देखा कि जाहिदा बेगम जेवरात को पोटली में बांध रही हैं, साथ 2 चेक बुक्स रख रही हैं। रुबीना को देखते ही बोली, रुबीना मेरे साथ बैंक तक चलो, जावेद 2 चेक कैश करवाने को कह गया है और कहता है कि शादी में अभी 1.25 माह का टाइम है, जेवरात फिर से लॉकर में रख दूं, ऐन वक्त पर निकलवाएंगे। जो रकम निकलवानी है खासी ज़्यादा है, तुम मेरे साथ चलो बेटा तो मेरी हिम्मत बंधेगी। चेक अपने कैश करवाने हैं तो मुझे क्यों साथ ले जा रही हैं? रुबीना के दिल में फिर शक पैदा हुआ, लेकिन खुद पर काबू पाकर बोली, 10-12 मिनट में आकर आपसे बात करती हूँ। ये कहकर वो तेज़ी से बाहर निकल गई। नौरीन के घर पहुंचकर घंटी बजाई तो एक अनजानी लड़की ने दरवाज़ा खोला। रुबीना ने नौरीन का पूछा तो लड़की ने अंदर बुला लिया। अंदर नौरीन का शौहर सामान लगवा रहा था। रुबीना नौरीन को भूलकर सामान और लड़की में उलझ गई। आज पहली मर्तबा इस घर में कोई तीसरा चेहरा नजर आया था। आप कौन हैं? रुबीना ने हैरत से पूछा। ये फरहीन है, मेरी बीवी, नौरीन के शौहर ने जवाब दिया। आपकी बीवी? हैरत के मारे रुबीना की आंखें फट गईं। आपने यही कहा है ना कि ये आपकी बीवी है? वो फिर बेयकीनी से पूछने लगी। जी हाँ, यही कहा है मैंने। इनका सामान आ गया है, ये अब यहीं रहेंगी, फरहान ने इत्मीनान से कहा। क्या कहा, यहीं रहेंगी? नौरीन की मौजूदगी में? रुबीना को तो चक्कर सा आने लगा। वो घबराकर एक सोफे पर टिक गई। आप तो जानते हैं कि नौरीन अपने घर में किसी को बर्दाश्त करने की आदी नहीं बर्दाश्त करेगी फरहीन को तो जाए अपनी माँ के घर, फिर किसने रोका है उसे? नौरीन का शौहर बड़े गुस्से में कहने लगा। वैसे मोहतरमा, मैं कोई नवाबजादा तो हूँ नहीं कि दोनों को अलग अलग घर लेकर दूँ। अभी तो इस घर की अदायगी भी बाकी है। रुबीना ये सुनकर चकराई। फरहीन उसकी हालत देखकर आगे बढ़ी और बोली, मालूम होता है आपको बहुत दुख हुआ है। दुख? अभी तो हैरत ही ख़त्म नहीं हो रही है। नौरीन तो कहती है कि फरहान भाई की मजाल नहीं कि मेरी मर्जी के खिलाफ चले। जी हाँ, फरहान बोलने लगा, इसी शौक ने तो उसको यहाँ पहुँचाया है। देखिए मोहतरमा, नौरीन लाडली बिगड़ी हुई लड़की है, अपनी मर्जी और ख्वाहिश के खिलाफ कुछ बर्दाश्त नहीं करती। सब्र, मुरव्वत और लिहाज उसमें नाम को नहीं। अब्बा ने उसकी शादी मुझसे ज़बरदस्ती करवाई थी। शादी तो मेरी और फरहीन की होनी थी। नौरीन के अब्बा ने अपनी सख्त बीमारी की हालत में मेरे अब्बा से वादा लिया था। अब्बा मना ना कर सके। अगर नौरीन तमीज़ और मेहरबानी से काम लेती तो बात इतनी ना बिगड़ती। रोज़ रोज़ के लड़ाई झगड़े से तंग आकर अब्बा और घर वालों ने मुझे खुद अलग कर दिया। अब्बा ने तो अलहदा घर लेने के लिए पैसे से मदद भी की। घर वालों ने तो सुकून का सांस दिया, मगर मेरी निजात ना हुई। गुस्सा मुझे भी बहुत आता है, इसलिए झगड़े ख़त्म ना हुए। एक दिन अब्बा यहाँ आए तो झगड़ा जारी था। मैंने मौके से फ़ायदा उठाया और एहतजाज किया कि ये कहाँ का इंसाफ है कि आप ही ने ये शादी कराई और साल भर भी बर्दाश्त ना कर सके, मुझे मुसीबत में छोड़कर अलग हो गए। अब्बा सख्त शर्मिंदा हुए। इसी शर्मिंदगी से फ़ायदा उठाकर हम दोनों ने शादी कर ली है। अब अब्बा भी खामोश हैं और नौरीन की मजाल नहीं कि कुछ बोले, और अगर कुछ बोलती है या एहतजाज करती है तो उसको मेरी तरफ से कोई रोक टोक नहीं। शौक से अपनी माँ के घर चली जाए और मुझसे अलहदगी इख्तियार कर ले। ये सुनकर तो रुबीना के होश उड़े और बोली, और अगर वो आप दोनों से नहीं लड़ेगी तो क्या फिर भी वो अपने घर जाए? फरहान ने कहा, मैं तो वैसे ही भेज दूं, मगर फरहीन कहती है कि उसकी नई नई नौकरी है, देर से पहुंचना या छुट्टियां करना अच्छा नहीं, घर को देखने वाला भी कोई होना चाहिए। मैं 4 बजे आती हूँ और आते ही काम में जुट जाऊँ, इसलिए मैं नौरीन को इस घर से नहीं निकालना चाहता। अगर वो सुकून से रहना चाहती है तो रहे। अरे आप इतनी देर से आई बैठी हैं, फरहीन बोली। चाय पिएंगी? नहीं नहीं शुक्रिया, रुबीना बोली और उठ खड़ी हुई। आप नहीं पिएंगी? हमने तो पीनी ही है, फरहीन हंसकर बोली और गला फाड़ कर चिल्लाई, अरे नौरीन जल्दी उठो और चाय बनाओ। रुबीना वहाँ से भागने के अंदाज में निकली। उसे यूं लग रहा था कि लंबी कैद से रिहाई मिली है। रास्ते भर शुक्र अदा करती रही और सोचती रही कि इस कहानी के तीनों किरदार ही कितने खतरनाक हैं। ससुराल वाले सोतन से अच्छे, शुक्र अल्लाह का। घर पहुंची तो अपनी सास को देखा कि अब्बा से बातें कर रही हैं। रुबीना ने जाकर उनके कंधे पर हाथ रखा और नर्म आवाज में बोली, इतनी परेशान क्यों हैं अम्मी?
اب تک سب اچھا ہوا ہے، آئندہ بھی اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائیں گے۔ آپ نے بہو کے ساتھ مہربانی کی ہے تو بیٹیوں پر اللہ رحم فرمائیں گے۔ چلیے، کہاں چلنا ہے؟ بینک میں چلنا ہے کیا؟ روبینہ کے منہ سے نکلے ان چند جملوں نے زاہدہ بیگم پر جادو سا کر دیا۔ ان کے چہرے کا تناؤ غائب ہو گیا۔ بولی، بینک جانا ہے بیٹا، زیورات رکھنے ہیں اور رقم لانی ہے، مجھے تو گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ ایسا کرتے ہیں امی، ابا کو ساتھ لے لیتے ہیں، لاکر آپ کے نام ہے نا، تو آپ کا جانا تو ضروری ہے۔ رکیے، میں اپنا پرس لے لوں۔ روبینہ کمرے میں آئی، زیور الماری ہی میں چھوڑ کر پرس نکالا، چیک بک پرس ہی میں رہنے دی کہ کہیں ضرورت نہ پڑ جائے۔ باہر آ کر بولی، گرمی بہت ہے، آپ دونوں بیٹھے، میں سڑک سے رکشہ لے کر آتی ہوں، تو پھر بینک چلتے ہیں۔ ساس اور سسر دونوں کو تسلی دے کر وہ گھر سے رکشے کے لیے نکلی۔ رستے میں وہ شکر ادا کرتی رہی کہ اللہ تعالیٰ نے جلد ہی اس کی آنکھیں کھول دیں، ورنہ وہ تو اس بگڑی ہوئی لڑکی کی باتوں میں آ کر اپنا گھر اپنے ہی ہاتھوں برباد کرنے چلی تھی۔